अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे प्रोग्राम रिपोर्टर्स। मैं हूं मारिया मेमन। हमारे साथ आज स्टूडियो में अरशद शरीफ साहब भी मौजूद हैं। चौधरी गुलाम हुसैन साहब लाहौर से हमारे साथ बराह रास्त होंगे। थोड़ी देर तक फवाद चौधरी साहब भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे होंगे। जो बड़ी खबर अब से थोड़ी देर पहले आई है, ISPR की तरफ से एक प्रेस रिलीज सामने आई जिसमें कहा गया है कि पेशावर कोर पाकिस्तान आर्मी की एक मुमताज़ फॉर्मेशन है और पेशावर कोर 2 दहाइयों से दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी जंग में हरावल दस्ते का किरदार अदा कर रही है। इस अहम कोर की क़यादत हमेशा बेहतरीन प्रोफेशनल हाथों में सौंपी गई है। पेशावर कोर कमांडर के हवाले से अहम सीनियर सियासतदानों के हालिया बयानात इंतहाई नामुनासिब है। ऐसे बयानात सिपाह और क़यादत की मोराल और वक़ार पर मनफी तौर पर असरअंदाज होते हैं। सीनियर सियासी क़यादत से ये तवक्को की जाती है कि वो इदारे के खिलाफ मुतनाज़े बयानात से इज्तनाब करे। इसके साथ साथ एक निजी टीवी चैनल दुनिया टीवी को फ़ोन पे इंटरव्यू भी दिया है और उसमें DG ISPR से जब सवालात पूछे गए कि बार बार फ़ौज का जिक्र सियासी इज्तिमात में किया जा रहा है, तो उसके हवाले से उनका कहना था कि हमारी तमाम लीडरशिप की अपनी जिम्मेदारियों पर तवज्जो है, हमारा सियासत में कोई अमल दखल नहीं है। सियासी लीडरशिप की जानिब से बयानात इंतहाई नामुनासिब हैं। शुरू में इस पे बात करेंगे। साथ कुछ आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से सवाल पूछा गया। उस पर उन्होंने कहा कि जी इसमें आइन और कानून में जो भी लिखा हुआ है उससे के मुताबिक बिल्कुल तकर्री हो जाएगी। ये जो लॉन्ग मार्च आ रहा है इस्लामाबाद में, इस हवाले से जो सवाल पूछा गया तो कहा गया कि पाक फौज की मुकम्मल तौर पर तैयारी है और हम हर तरीके से जो सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं उसका सामना करेंगे। और बार बार ये बात उन्होंने कही कि हमें आप सियासत के अंदर ना घसीटे। सो अरशद साहब, ये वैसे हर जलसे के अंदर मुझे लगता है, चाहे जरदारी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो या मरीम बीबी, अपने जलसों में 2-3 दफ़ा उन्होंने इस तरीके से नाम लेके एड्रेस किया। सो फिर कौन खींच रहा है फौज को बार बार सियासत के अंदर? ये पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जो इस वक्त हुकूमत है उसके कायदीन की तरफ से अफवाज पाकिस्तान को माजी में भी घसीटा गया और कल साबिक सदर आसिफ जरदारी जो को चेयरपर्सन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उन्होंने बाकायदा हर्जा सराई की एक सिटिंग कोर कमांडर फैज़ हमीद की जो DG ISI भी रह चुके हैं, DGC रह चुके हैं, एक इंतहाई प्रोफेशनल सोल्जर हैं और उनकी खिदमत भी पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा है। और इस वक्त पाकिस्तान की जो एक अहम कोर है जो पाक अफगान बॉर्डर पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी उसको देख रही है, वहाँ पे अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं एज ए सीनियर कमांडर। और जब आप एक सीनियर कमांडर को जो इतनी अहम पोजीशन पे पाक अफगान बॉर्डर जो सिक्योर कर रहा है, जहाँ से अभी भी इन्फिल्ट्रेशन मिलिटेंट्स की होने की कोशिश होती है, जो हमारे जवान बाढ़ जो हमने फेंसिंग की है उसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, उनके ऊपर हमले होते हैं, वो सारा उनका एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आता है। जब आप उनको मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करते हैं तो सवालात यकीनन उठते हैं कि ये हो क्या रहा है, इसके पीछे लार्जर एजेंडा क्या है, लार्जर गेम क्या है। और इससे यकीनन जो अफसरान हैं, जो हमारे सिपाही हैं, सोल्जर्स हैं, जो बड़ी बहादुरी से पाकिस्तान का दिफा करें, उन सबको कंसर्न होता है। आज शुक्र है कि बिल आखिर ISPR ने इस हवाले से काफ़ी अरसे के बाद बयान दिया, क्योंकि ये सिलसिला काफ़ी अरसे से चल रहा था और इसकी शायद वजह भी उन्होंने बताया कि देर आए दुरुस्त आयत की वजह ये कि बहुत अरसे से बर्दाश्त का मुजाहरा कर रहे हैं। ये DG ISPR ने एक निजी TV चैनल को इंटरव्यू में ये वाली बात बताई। अब फैज़ हमीद से मसला क्या है इन सारों को, ये मेरे ख़्याल से इसके लिंकेजेस जो है ना ये काफ़ी डीप जाते हैं। और इसमें जो पाकिस्तान के सिक्योरिटी मामलात का DG ISPR ने जिक्र किया कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके के सिक्योरिटी के चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं और बतौर मुल्क हमारे सिक्योरिटी चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, उसके ऊपर तमाम क़यादत कंसंट्रेट कर रही है। तो जब आप इस तरह से ड्रैग करते हैं उनको तो वो यकीनन उस पर सवालात उठते हैं। एक और बात भी कि उन्होंने कहा जी कि फ़ौज को इलेक्शन कराने की दावत देना मुनासिब बात नहीं है। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक फ़ौज को सियासत से दूर रहने का हुक्म है, तो किसी बल्दियाती या ज़िमनी इलेक्शन से भी जो है ख़ुद को दूर रखा है। और जलसों या तकरीर के दौरान फ़ौज को जो दावत देना है ये गैर मुनासिब बात है। तो अब जलसे या तकरीरें हर तरफ हर जमात अब कर रही है। कुछ अरसे बाद पीपल्स पार्टी ने भी जलसे शुरू कर देने हैं। वो तो खैर आज ये बात भी कि बिलावल साहब ने पार्लियामेंट के अंदर हमें तो धमकी दी गई थी कि इलेक्शन के रिजल्ट माने या फिर वो फिर मार्शल लॉ की धमकी दी गई थी। सो ये जो बार बार ये वजाहत देनी पड़ रही है, ये सिलसिला रुक जाएगा इसके बाद? आपको लगता है कि अब तो नहीं जलसों में नाम लिए जाएंगे ना उस तरह से? मेरे ख्याल से रुकना
تو چاہیے، لیکن کیونکہ اب پی ڈی ایم جو ہے باقاعدہ طور پہ حکومت میں ہے، اور جو اسٹریٹجی نواز شریف نے اور خاص طور پہ مریم نواز نے اپنائی، پھر مولانا فضل الرحمان بھی یہی کام کرتے رہے، اس کا انہیں ایک پھل تو ملا ہے. اور مریم نواز تو باقاعدہ آن ریکارڈ پہ تھیں کہ مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی، پاور ٹاکس ٹو پاور اینڈ اٹ ورکڈ، اینڈ اٹ ورکڈ. لوگوں نے وہ دیکھا ہے. جب آپ نے اس طرح سے ریوارڈ کیا، اور آج بھی صرف ایک بیان آیا ہے، عام شہری جو ہے یقیناً جو سوشل میڈیا پہ پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں، چھوٹے بچے وغیرہ ہیں 20 21 22 سال کے، ان پہ ایف آئی اے کی ریڈز ہوتی ہیں، کوئی اس طرح سے ان کو ہراساں کیا جاتا ہے، تو وہ تمام لوگ یقیناً یہ سوال کریں گے کہ جناب ہم تو کوئی ہلکا سا کوئی اظہار رائے کر دیں جس میں کسی کا نام بھی نہ ہو، کچھ بھی نہ ہو، اشاروں کے نامے میں بھی بات ہو تو یہ دھر لیے جاتے ہیں، لیکن اور یہاں ڈائریکٹ لے لے کے ہو تو اس کے اوپر صرف ایک بیان، یہ یقیناً ایک سوالیہ نشان رہے گا. اور ماضی میں جس طرح سے ریلیف لیتے رہے جو لوگ، ان کے اوپر مقدمے نہیں بنے اس حوالے سے، لیکن عام شہری پہ مقدمے بن جاتے ہیں. تو یہ سوال جو ہے یہ آپ کو ایک ان ایکویلٹی جو ہے، کیونکہ آرٹیکل 25 کے تحت تمام شہریوں پہ قانون کا یکساں اطلاق ہے، اور جب آپ ڈسٹنکشن کرتے ہیں کہ آرٹیکل 25 کی وائلیشن ہوتی ہے کہ کسی پہ قانون کا اطلاق ہو رہا ہے کسی پہ نہیں ہو رہا، تو معاشرے میں یقیناً ایک اس طرح کی کیفیت آتی ہے، لوگ سوال کرتے ہیں. جی چوہدری صاحب کوئی سوال پوچھنا آپ نے، کیونکہ میں نے بھی اس پہ اوپینین لینا ہے آپ کا، جو بھی یہ پریس ریلیز آئی ہے اس پر. ماریہ میمن اور ارشد شریف صاحب، آپ مجھے بتائیں کہ پہلے تو ایک دفعہ جب فوج وضاحت کر دیتی تھی کسی بھی معاملے پر تو اٹ واز اینڈ آف دی میٹر، یعنی سب جو ہے ٹھنڈ پڑ جاتی تھی، وہی رک جاتا تھا. اب مجھے بتائیں سابق وزیر اعظم عمران خان ہوں، سابق صدر آصف زرداری ہوں، محترمہ مریم نواز ہوں، اور نواز شریف جو ہے انہوں نے، اور کتنے نے پچھلے 2 سالوں میں جتنی انہوں نے فوج کو متنازع اور فوج کی قیادت پر حملے کیے ہیں، کسی ایک کے خلاف کارروائی ہوئی ہے؟ تو پکڑے تو صرف ارشد شریف اور صابر شاکر اور اس طرح سے لوگ رہ گئے. چودھری غلام حسین صاحب، میں نے اور صابر نے تو کسی کا نام بھی نہیں لیا. ہم نے تو آپ پروگرام اٹھا لیں، کوئی ٹویٹ دکھا دیں جس میں اس طرح کی کوئی بات کی ہو، لیکن ہم سے ناراضگی کی وجہ کچھ اور ہے. خیر اس پہ پھر بات ہوگی. اور افواج پاکستان کی ہم سے بالکل ناراضگی نہیں ہے، نہ مجھ سے نہ صابر سے. اس وقت جو حکومت بیٹھی ہے اور حکومت کے کچھ حمایتی اور سہولت کار، ان کو مسئلہ ہے، کیونکہ ہم کرپشن کے خلاف اے آر وائی کے ساتھ مسئلہ ہے کہ کرپشن کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں. جو باقاعدہ طور پہ جو رجیم چینج سابق وزیر اعظم کہتے ہیں، اس کو ہم لوگوں نے ایکسپوز کرنے کی کوشش کی. تو جو سہولت کار ہیں اس حکومت کے، ان کو مسئلہ ہوتا ہے. افواج پاکستان میں ہمارے بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، چاہے وہ پاکستان. پھر ایکشن کیوں نہیں ہوتا؟ ہاں، یہ آپ کا سوال ہے کہ جو لوگ افواج پاکستان کو متنازع بناتے ہیں، نام لے لے کے متنازع بناتے ہیں. پی ڈی ایم کی پوری قیادت، لوگ جب دیکھتے ہیں کہ وہ تو ریوارڈڈ ہے، ان کے خلاف کوئی مقدمہ بھی نہیں ہے، اور عام شہری جو ہیں ان پہ مختلف بات کرنے پہ مقدمے بنا دیے جاتے ہیں، تو یہ سوال آپ کا بڑا جائز ہے، جس کا کہ کوئی نہ کوئی ریزولوشن تو چاہیے. آرٹیکل 25 یکساں اطلاق چاہتا ہے قانون کا، ہر شہری کو برابری کا درج دیتا ہے. اور آئین پاکستان کی اور آئین اور قانون کی آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی اس حوالے سے بات کی ہے. اور آپ نے جو دوسری بات کی کہ جی پہلے بیان آتا تھا تو سب کو سکون آ جاتا تھا، سب اس کو مان لیتے تھے اور چیزیں ایسے نہیں چلتی تھیں. میرے خیال سے ہماری سیاسی قیادت جو ہے، اور بجا فرمایا ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہ پچھلے 1 سال سے کوشش کر رہے ہیں کہ غیر سیاسی رہے، لیکن انہیں ڈریگ کرنے کی کوشش ہوتی ہے سیاستدانوں کی طرف سے. بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی تھنکنگ ہے، لیکن ایک یقیناً ماضی رہا ہے، اور ہمارے سیاستدان شاید اسی ماضی میں ابھی تک رہ رہے ہیں، اور اس ماضی سے حال میں ٹرانزیشن کرنے کے لیے تھوڑا سا وقت لگے گا. اور جب آپ ماضی سے حال میں ٹرانزیشن کرتے ہیں تو جو ٹینشن کریٹ ہوتی ہے اس نظام میں، وہ آپ کو نظر آتی ہے. اور اس ٹینشن کی وجہ سے ہی ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے رسپانسز آتے ہیں وہ تمام معاشرے میں اس کے اثرات نظر آ رہے ہیں. جو بے چینی پھیلی ہوئی ہے اس کے اثرات نظر آ رہے ہیں. یقیناً پچھلے 1 سال میں غیر سیاسی کوئی بھی سیاسی رول ادا نہ کرنے کی کوشش ہوئی ہے، لیکن ایک ماضی ہے جو ابھی تک ہانٹ کر رہا ہے. لیکن اس حوالے سے سنواتے بھی ہیں، کیونکہ اس کے بعد ایک ٹیلی ویژن چینل پہ انٹرویو بھی دیا ڈی جی آئی ایس پی آر نے، تو اس میں جو فوج کو سیاست میں دعوت دینے کی، دخل اندازی کی دعوت دینے کی حوالے سے جب سوال پوچھا گیا، آرمی چیفز کے اپنی ایکسٹینشن سے متعلق بھی سوال پوچھا گیا. یہ کیا کہا ذرا سنیے. پاکستان کے آئین اور قانون میں بالکل وضع کر دیا گیا ہے، اور وقت آنے پر آئین اور قانون کے تحت ہی وہ اپوائنٹمنٹ اپنے وقت پہ ہو جائے گی.
سو اس عہدے کو بلا وجہ موضوع بحث بنانا، بلا وجہ ہر جگہ پہ اس کے اوپر بات چیت کرنا میرے خیال میں اس عہدے کو متنازع بنانے کے مترادف ہے، جو کہ یہ نہ ہمارے ملک کے مفاد میں ہے اور نہ ہی ہمارے انسٹیٹیوشن کے مفاد میں ہے. سو 20 مئی کے بعد خان صاحب ایک دھرنے کی کال بھی دینے جا رہے ہیں، اسلام آباد کی طرف اس کا رخ ہوگا. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ 20 لاکھ کبھی 30 لاکھ لوگ اسلام آباد میں جمع ہوں گے. ملک بھر کی جو مین شاہراہیں ہیں ادھر بھی پلان ہے کہ جی ان کو بھی چوک کیا جائے. بہرحال اس حوالے سے جب سوال پوچھا گیا تو کیا جواب آیا آپ بھی سنیے. جی میں اس کے اوپر کوئی ایسا کامنٹ نہیں کرنا چاہوں گا، لیکن ہم اپنا فرائض انجام دے رہے ہیں اور انشاءاللہ فوج کی قیادت اپنے طور پہ پاکستان کی سیکیورٹی اور پاکستان کی حفاظت کے لیے ہر وقت مستعد ہے، اور انشاءاللہ پاکستان کی اور پاکستان کی عوام کی حفاظت کو کسی طور پہ بھی اس کے اوپر ہم کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے انشاءاللہ. اچھا جی، فواد چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں، ان سے آغاز کرتے ہیں. فواد صاحب، یہ جو بیانات آئے ہیں کہ جی فوج کو بار بار سیاست میں آپ مت گھسیٹیں، اب اتنے زیادہ وضاحت پہلے بھی آئی ہے، دوبارہ ایک بڑا واضح بیان. اب آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایٹ لیسٹ یہ پرووکیٹو بیانات جو ہیں یہ ان کا سلسلہ یہاں ختم ہو جائے گا؟ سیاست میں نہیں چاہیے. پرابلم یہ 70 سال کی تاریخ ہے، اس کے اندر اس کو کیسے اڈیپٹ کرتے ہیں، اور جو ایشو ہے اور آج شکر ہے خیر یہ لنک کیا. میرے خیال ہے فواد صاحب کا پلیز یہ لنک فکس کیجئے، کیونکہ ہمیں واضح اگر فون پہ لے سکتے ہیں تو وہ بھی ٹھیک ہے، کیونکہ اگر سگنل فریز ہو رہے ہیں، بیکاز آبویسلی تحریک انصاف جو ہے وہ ایک پاور شو بھی کرنے جا رہی ہے، اس حوالے سے بھی سوالات پوچھے گے تو اس سے ہم بات کریں گے فواد صاحب سے. سو اشرف صاحب، پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد تو اب کسی وضاحت یا کسی تنبیہ کی ضرورت پیش نہیں آئے گی نا؟ آپ کو لگتا ہے آج کے بعد جو بیان دے دیا اب یہ سیز فائر ہے، بس ٹھیک ہے، اب اپنی سیاست کرنی ہے، الیکشن کی تیاری کرنی ہے، جلسے کرنے ہیں، 1 کروڑ اور آپ کے پاس ٹاپکس ہیں، 1 کروڑ اور ایشوز اس پہ بات کر سکتے ہیں. اب ایٹ لیسٹ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ہمیں یہ ہوتا دکھائی نہیں دے گا، لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں، پی ڈی ایم کی ایک باقاعدہ اس حوالے سے تاریخ ہے، اور اس تاریخ میں جو کل سابق صدر آصف زرداری صاحب نے بیان دیا وہ شاید اسی کی کنٹینیویشن ہے جو ہمیں میمو گیٹ میں ایڈمرل مائک ملن کو ایک باقاعدہ طور پہ میمو لکھا گیا تھا، جس کو سپریم کورٹ آف پاکستان کا جوڈیشل کمیشن تھا ہیڈڈ بائی آنریبل جسٹس قاضی فائزی صاحب. اس نے کہا کہ بالکل یہ ایک پاکستان کے خلاف سازش تھی. اور پی ڈی ایم آج ہی مریم نواز صاحبہ نے جو آرمی چیف کے حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی بابر افتخار صاحب نے وضاحت دی ہے، آج ہی مریم نواز صاحبہ نے آرمی چیف کے حوالے سے کہا کہ کسی غیر متنازع صاف شخصیت کو ہونا چاہیے. یہ والی چیزیں شاید وزیر اعظم پاکستان کے لیے اپلائی نہیں کرتی مریم نواز کے خیال میں، یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے اپلائی نہیں کرتی. ارشد شریف صاحب، جی چودھری صاحب، ارشد شریف صاحب معاف کرنا، آپ کے تو میرے حال دفتر میں جگہ نہیں رہی ہوگی. ان کی لوٹ مار اور کرپشن کے جو سکینڈل ہیں ان کے جو انبار لگے ہوئے ہیں. آپ مجھے بتائیں، اگر پاکستان کے لوگ یہ چاہیں کہ کلین ہینڈڈ، کلیئر ہینڈڈ کرپشن اور کرائم سے پاک لوگوں کو پاکستان کی قیادت کرنی چاہیے، سیاسی جماعتوں کی قیادت کرنی چاہیے، ان کو وزیر اعظم، وزیر اور صدر بنانا چاہیے، تو اس میں کیا ملوڑ اٹھتے ہیں پھر آپ کو؟ ہاں نہیں، مجھے بالکل نہیں اٹھتے، نہ میں آج کل کوئی فلیجل کی گولی کھا رہا ہوں. ان کو میں پوچھ رہا ہوں، کن کو؟ یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ وہاں غیر مطلب، بس تسی مامے لگ دے ہو. فوج میں سے جو کوئی ان کی لسٹ ہوتی ہے اس میں سے جس کا بنایا جاتا ہے بن جاتا ہے. چین آف کمانڈ چودھری صاحب، آپ کو تو پتہ ہے بالکل وہ چین آف کمانڈ فالو ہوتی ہے، لیکن اسی چین آف کمانڈ میں جو فیوریٹ ہے، کون کس کا فیوریٹ نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی بھی ماضی میں یہ کام کرنے کی کوشش کرتی رہی ہے، نون لیگ بھی کرنے کی یہ کوشش کرتی رہی ہے، اور اسی وجہ سے شاید جب فوج پاکستان کہتی ہے کہ جی میرٹ پہ یہ کام چلنا چاہیے، تمام پروفیشنل کور کمانڈرز ہوتے ہیں ان میں سے چوائس آنی چاہیے، تو وہاں پہ آ کے انہیں یہ خدشہ ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے وہ یہ نہیں چاہتے اور اس ساری چیز کو میرے خیال ایک ایشو بناتے ہیں. اور باقی کس آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کیسے ہوئی اور اس کے بعد انہی کے، جی ایگزیکٹلی چوہدری صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور یہ تاریخ، پرویز مشرف جہاں وہاں سے
श्री लंका से जहाज में बैठे हुए Exactly, हैं। और तो हर यहाँ आर्मी जाओ, चीफ भट्ट को जनरल- वो बाजार से लेके तुम तो लगाते फिर रहे थे। एग्जैक्टली जनरल आसिफ ये नवाज से आज लेके तक अगर नकेल नहीं डाली गई तो ये टुट्टे चित्र वांग नु वधदे जा रहे हैं। बिल्कुल जनरल आसिफ किस नवाज वजह से इस वक्त मुतनाज़ा बना रहे हैं? चौधरी साहब, इस पे मेरा ख्याल आपको लार्जर रीजनल जो चीज़ें हो रही हैं, 2004-5 में पाकिस्तान में एक कोशिश की गई थी कि जिस तरह इराक, लीबिया, शाम, वहाँ पे तमाम हालात किए गए थे, यहाँ पे की जाए, लेकिन हमारी अफवाज ने उस सारी साजिश को नाकाम नहीं, बाकायदा अफगानिस्तान से इन्फिल्ट्रेट किए गए थे दहशतगर्द। टीटीपी का क्या हुआ था, किस तरह से हुआ था, फिर अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान मुतअद्दिद बार ओवर द ईयर्स ऑन रिकॉर्डिंग कि उनको बैरूनी सपोर्ट किस तरह से थी, और उसको हमारे जवानों ने, हमारी अफवाज पाकिस्तान ने बाकायदा जान की कुर्बानियाँ दे के नाकाम बनाया। जब वो प्लान फेल हो गया तो रिजीम चेंज जिन ममालिक में होती है, ओवर्ट या कोवर्ट, आज सदर मुमलिकत ने भी कोवर्ट रिजीम चेंज का जिक्र किया है, वहां पे इंतशार फैलाया जाता है, शहरों में, स्ट्रीट्स पे टेक द बैटल, और वहां पे क्योस क्रिएट करने की कोशिश की जाती है। इसीलिए आप भी बारहा ये कहते रहे हैं, साबिर भी इसी प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से कहता रहा है कि इस सारी सूरत हाल से बचने का एक वाहिद हल जो है वो इलेक्शंस की तरफ जाना है। कल साबिक सदर आसिफ जरदारी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा जी मैंने नवाज शरीफ साहब से गुफ्तगू की है और उन्हें कन्विंस किया है कि अभी ऐसे नहीं, अभी हमने इस्लाहत करनी है, जिसका मतलब है कि शायद नवाज शरीफ साहब ये माइंड बना के बैठे थे कि नून लीग को इलेक्शंस की तरफ जाना चाहिए और आसिफ जरदारी साहब को फौरन प्रीएम्प्टिवली प्रेस कॉन्फ्रेंस करें जी। वो आप भी बहुत ही सादा है मेरा ख्याल है। चॉइस अब आप भी बताएं ना, आप हमसे सवाल उस वक्त से पूछी जा रहे हैं, हम अब आपसे ही सवाल पूछ रहे हैं, अब आप हमें बताएं। नहीं, क्योंकि हम तो सादा है। मेरा सवाल तो ले लें। हम सादा है सर, आप हमें बताएं। जवाब चॉइस साहब पहले सुन लिया करो, लाइटर भी गल सुन लिया करो। उन्हें कहा हाफिजी हलवा खाओगे तो उन्हें क्या अन्य डैश डैश का लिए बढ़ेगा, यानी अगर हलवा भी नहीं खाना तो आपका ख्याल है उन्होंने करोड़ों अरबा रुपया लगा के एक लॉफुली एस्टैब्लिश गवर्नमेंट को क्यों निकाला था? अगर 2-4-10 दिन में इलेक्शन ही हो, वो इलेक्शन तो हो रहे थे, असेंबली टूट गई थी, जिसको आप घर भेजना चाहते थे वो खुद ही डायरी पकड़ के घर जा रहा था। ये तो आपने सुप्रीम कोर्ट में जाके पंगा लेके आपको, क्योंकि अचकन और शेरवानियां और वास्कटा पाने का शौक थी, और उस तो बाद जिधर से लूट मार बंद की थी, मैं बरमला तौर पर कह रहा हूँ, वहीं से दोबारा शुरू कर दी है। बताएं मुझे इस वक्त कम्युनिकेशन की मिनिस्ट्री का कौन इंचार्ज बनाया हुआ है और कितनी लूट मार की हुई है उसने लाहौर में, और बाकियों का भी बताएं, उधर नहीं आते। ये मुझे बताएं कि फौज जो है, जो मुल्क के दुश्मन हैं, जो गमाजते हैं, जो मुल्क के खिलाफ काम कर रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते? आप कुंगलियां पा के बह गए दो में मेरे से क्या सवाल करने आपने? चौधरी साहब, आप हम में से सबसे इन्फॉर्म्ड हैं और आप नाराज ना हो हमसे। उनका गुस्सा और जज्बात बड़े बजाय, ये और अवामी मेजॉरिटी गुस्सा है, पाकिस्तानी इसी तरह ये अवामी गुस्सा जज्बात है, इसी तरह हैं जिनकी चौधरी गुलाम हुसैन साहब अक्कासी कर रहे हैं। बहुत वैलिड आपकी ऑब्जर्वेशन है चौधरी साहब, लेकिन शायद ना मेरे पास इसका जवाब है, ना मारिया के पास, और बहुत से पाकिस्तानियों के पास इसका जवाब नहीं है। ये जवाब तो आपको सिस्टम से ही मिलेगा। आई थिंक ये जवाब तारीख में भी मिलेगा जब कभी इसको जज करेंगे, इस पूरे एपिसोड को लोग। लेकिन एक और बात जो आज DGI-SPR साहब ने कही, वो जो जलसों में इलेक्शन की दावत के बारे में, इलेक्शन करवाने के बारे में जो स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं, उसको भी एड्रेस किया है। क्या कहा है, जरा सुनिए। जलसों में अपनी तकरीर के अंदर या किसी भी वजह से ऐसी स्टेटमेंट देना, ऐसी बात करना कि फौज को आप इनवाइट करें किसी भी मत में कि आके सियासी सूरत हाल में मुदाखलत करें, मेरे ख्याल में ये इंतहाई गैर मुनासिब है और किसी को भी ये सूट नहीं करता। जी, थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज एक अहम जो हेयरिंग हुई है और अरशद शरीफ साहब जो हैं हमारे साथ खुद मौजूद भी हैं, तो उनको जो हिरासत करने के खिलाफ जो दरख्वास्त थी उस पर समाअत हुई है। न सिर्फ अरशद साहब और सहाफ़ी भी हैं, साबिर शाकिर साहब के हवाले से भी वहाँ पर आज जो है गुफ्तगू हुई है। उनके वकील ने कहा कि खदशा है कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा, और जो खबरें हैं वो यही हैं कि जी अंदर से कोशिश की जा रही है कि कुछ ना कुछ ढूंढा जाए, निकाला जाए, लेकिन बहरहाल काम इतने
आसान हुआ नहीं करते हैं। सो अर्शद साहब, अभी आपको क्या लग रहा है कि ये जो आज की जो हियरिंग हुई है, जो आज कुछ सारा हुआ है, इसका मजमूई तौर पे क्या वाइब आपको आ रही है अब आप अगले आने में? इसमें ऑनरेबल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब ने उन्होंने आज एक लैंडमार्क डायरेक्टिव दिया है FIA को, और वो ये कि क्योंकि बल्कि मैं शुक्रिया भी अदा करूँगा PFUJ, नेशनल प्रेस क्लब, RIUJ, क्राइम रिपोर्टर एसोसिएशन, हमारी जो नेशनल प्रेस क्लब की लीडरशिप, डिफेंस रिपोर्टर्स एसोसिएशन, क्राइम, तमाम के तमाम सहाफ़ती तंजीमें आज वहाँ थी। कोयटा से शहजादा जुल्फ़िकार साहब आए थे, लाला असद पठान सखर से आए थे, अब्दुल भट्ट, और जब उन्होंने ये सारा पॉइंट उठाया, साबिर शाकिर का बाकायदा जिक्र किया, उनकी फैमिली आ चुकी है, जो प्लान इस हवाले से बना हुआ था कि अरेस्ट जिस तरह शेख रशीद के भांजे को एयरपोर्ट से किया, 2-3 दिन अंदर रखेंगे, और बाकायदा जो हमारे सोर्सेज ने इन्फॉर्म किया कि साबिर शाकिर को टॉर्चर भी इन्होंने करना है। चौधरी गुलाम हुसैन साहब के पास भी इंफॉर्मेशन थी इस हवाले से। किस वजह से? अब चार्जेस क्या है जी? किस वजह से? चार्जेस कुछ नहीं है, चार्जेस ये है कि ये करप्शन के खिलाफ बोलते हैं, ये रिजीम चेंज की बात क्यों करते हैं, ये क्यों कहते हैं? मुकदमा बनाएंगे ना कि भाई इस वजह से ये बातें की, इस वजह से आप जाली मुकदमे माजी में भी यहाँ पे बनते रहे कि जी आप मुकदमा बना दें, बाकी ये सारी चीजें ढूंढ चुके हैं, उसमें कुछ एटलीस्ट मेरे केस में तो अभी तक कुछ नहीं मिला कि बिहार में भी जब खोला था कि यार एक सोर्स ऑफ इनकम है और उसी तनख्वाह एक ही आती है मेरी और उसी पे गुजारा होता है, और कोई ना बिजनेस है ना कुछ और है, तो वो भी इन्होंने करके देख लिया कि यार अब क्या करें। तो उसमें साइबर वालों के पास भी गया। अब ये मैं आपको सोर्स इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ जो मल्टीपल सोर्सेज है कंफर्म हुई कि जी ये तो नहीं हो रहा, और फिर जी चलो जी काउंटर टेररिज्म विंग से करें। आज भी FIA वालों से जब पूछा गया कि जनाब क्या है, कहते जी चार्ज कोई नहीं, तो फिर आप क्यों करें? सर वी विल प्रोसीड एज पर SOPs, सर वी विल प्रोसीड मल्टीपल टाइम, जब साबिर शाकिर का वी विल प्रोसीड एज पर SOPs, कहीं ना कहीं से कोई ना कोई तो ये काम करना चाह रहा है कि जनाब इनको सबक सिखाना है। ये क्यों सवाल करते हैं, ये क्यों करप्शन पे सवाल उठाते हैं, ये क्यों रिजीम चेंज की बात करते हैं, ये क्यों कहते हैं कि जनाब इस हुकूमत को, जैसे इमरान खान कहते हैं कि ये इंपोर्टेड हुकूमत है और पाकिस्तानी कौम के जो कंसर्न्स हैं वो एड्रेस होने चाहिए। आप चौधरी गुलाम हुसैन से पूछ लें आज, लेकिन ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने ये कहा है कि FIA अगर सहाफ़ी के खिलाफ इसने प्रोसीड करना है तो PFUJ और सहाफ़ी तंजीमों के साथ बैठ के SOPs डिसाइड करे। उन्होंने पहले कहा जी इसमें तो कानून नहीं है, तो ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने कहा आप नहीं चाहते कि इसमें ट्रांसपेरेंसी हो, फॉर द सेक ऑफ ट्रांसपेरेंसी अगर आपने किसी सहाफ़ी के खिलाफ प्रोसीड करना है तो SOPs बनाए बैठ के सहाफ़ी तंजीमों के साथ। पहले आप सहाफ़ी तंजीमों को इन्फॉर्म करेंगे, विच इज़ अ लैंडमार्क डायरेक्टिव बाय द ऑनरेबल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद। रूल्स ऑफ द गेम तो तय हो जाए ना, पहले तो रूल्स ऑफ द गेम में कोई अभी तो ये ना सबक सिखाने के लिए करो, तो ऐसा ये बताए ना साबिर शाकिर को कौन सबक सिखाना चाह रहा है? देखें ये तो कई लोग इस चक्कर में लगे हुए हैं, लेकिन मैं पहली बात कर रहा हूं मारिया और अरशद शरीफ और जो भी लोग सुनते हैं, ये नवाज शरीफ जो पहले वजीर आज़म बने थे 90 में, उसके बाद इन्होंने 4 दफा पहले मेरे घर पर पुलिस और गुंडे भेज के हमला कराया आधी रात को, उसके बाद गिरफ्तार कराया, फिर दूसरी दफा गिरफ्तार कराया, फिर MPO 16 के तहत कराया। तो क्या उसका हासिल वसूल है? मैं कोई अपने काम से हट गया, या अरशद शरीफ हट जाएगा, या साबिर शाकिर हट जाएगा, या ARY जो है, मैं कितनी दफा कहूं कि सलमान इकबाल की तो पॉलिसी एक है, इस्लाम, पाकिस्तान और पाकिस्तान की फौज, पीरियड। चौधरी साहब फिर ये कभी हमें उधर लड़ा नहीं, तो फिर ये वैसे माजी से फिर सीखा भी नहीं है, क्योंकि पहले भी जब इस तरह के काम किए जाते हैं सहाफियों के खिलाफ तो ठीक है, फर्क कोई नहीं पड़ता, वो फिर वही काम करते हैं बार बार ना। तो भी कितने और हमने तजर्बे करने ये सीखने से पहले सारी उम्र फिर ये माफिया मांगते रहते हैं। और आज भी इनका जो वजीर दाखिला है, माफ करना, जो वो बयानात दे रहे हैं कि मैं चाहूंगा तो 20 आदमी नहीं आओ, यार वड्डा टार्जन अपनी जो बात है वो सुन ले कि जब इनको गलत या सही केस में गिरफ्तार किया गया तो सारी रात उल्टियां करते रहे। बाकियों पर हमला करना, उनके बच्चों के सामने उनको मतलब है उनको खून खराबे में लथपथ फेंक के चला जाना बड़ा आसान है, लेकिन अपनी बारी तो ये है। लेकिन इस पूरे जो केस से जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे जो अच्छी बात, जो सिल्वर लाइनिंग कह सकते हैं, वो ये है कि बाकायदा एक रूल ऑफ द गेम तय हो रहे हैं, SOPs तय हो रहे हैं कि कभी अगर सहाफियों के खिलाफ कोई कार्रवाई करनी है तो उसमें जो ये सहाफियों की यूनियंस हैं इनको भी इन्वॉल्व किया जाएगा। ये कोई ऐसा चक्कर नहीं बेशुतर बेमहार कि कोई कभी भी उठाकर गायब कर दे और वो ढूंढते रह जाएं घर वाले। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे तो फिर आगे बढ़ के बात करेंगे।
کہ انتخابات کا حامی کون کون ہے اور پی ڈی ایم اس کے بارے میں جو تقسیم کا شکار ہے اس کا کیا مستقبل ہوگا. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.